बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ना ना कहने वाला अब आपकी हर बात मानेगा, सारी जिंदगी ताबे रहेगा, महबूब हमेशा के लिए मुट्ठी में। ये कुछ टाइम पहले मैंने इस वीडियो को लगाया और गुज़िश्ता 4-5 दिन पहले 2 से 3 थे कि जिन्होंने बतलाया कि मुझसे ये वाली वीडियो आपकी हमने देखी और इसको पढ़ा और इससे हमें बहुत अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस मिला। और जो हमसे बात नहीं करना चाह रहा था, हमसे हमें ब्लॉक किया हुआ था, हमने किसी थर्ड ज़रिए से किया। अल्हम्दुलिल्लाह खुद उसने अनब्लॉक भी किया और बात भी करना शुरू कर दिया और मामलात भी सेट हो चुके हैं। अब मैंने देखा, मैंने कहा ये वाली वीडियो अब बहुत पहले मैंने लगाई है, बट अभी इसका क्यों रिस्पांस आ गया। तो देखा तो इस टाइम पे ये वाली वीडियो जो है वो ट्रेंडिंग पे आ रही थी और मैंने कहा ये अगर इससे लोगों को फ़ायदा हो रहा है तो मज़ीद एक आध वीडियो और बताकर आपके सामने शेयर कर लिए जाते हैं, ताकि जिन तक ये वीडियो नहीं पहुंची हैं या जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं, सम टाइम ये न्यू लोगों को ज़्यादा पहुंचती हैं, तो उन तक ये चीज़ पहुंच जाए। अगर उनके मसले हल नहीं हो रहे हैं, उनके महबूब के हवाले से मामलात नहीं सुधर रहे हैं, या मियाँ बीवी हैं जिनमें आपस में जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो रही है, तो वो इस अमल को ज़रूर कीजिए। अक्सर मेरे पास ज़्यादातर मियाँ बीवी के हवाले से आते हैं कि जिनकी बिल्कुल डाइवोर्स फाइल हो चुकी होती है और कोई रास्ता उनको नज़र नहीं आ रहा होता, लेकिन दोनों में से अक्सर एक चाह रहा होता है कि ये मामलात सुधर जाए। समटाइम ऐसा होता है कि दोनों ही चाह रहे होते हैं, लेकिन कुछ मामलात फैमिली और ऐसे हो जाते हैं कि वो उससे पीछे नहीं हट पा रहे होते, तो उनके लिए भी ये अमल बहुत कारगर साबित होता है। और वो लोग के जिनका पहले जो भी महबूब है जिससे बात चलती है वो शादी के लिए राजी था, बट अब शादी से वो इनकारी हो चुका है, या अब वो कह रहा है कि मैं भी शादी नहीं कर सकता, या वो कोई थर्ड ऑप्शन तलाश कर रहा है, तो वो इस अमल को ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह वो जब भी शादी करेगा आप ही से शादी करेगा जिसके लिए आप करेंगे, बट इसको आपने जायज़ उमूर के अंदर इस्तेमाल करना है, जायज़ चीज़ों के अंदर करना है, नाजायज़ इसको आपने नहीं करना, ठीक है। तो इससे आपको फ़ायदा क्या होगा, ना ना वाले की ना हाँ भी हो जाएगी और महबूब आपकी अब बात मानेगा भी और सारी ज़िंदगी आपके ताबे भी रहेगा। तो कौन सा अमल है, कैसे करना है, अभी शेयर करने लगूँ। आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा। ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विद आउट स्किप किए हुए। चलेंगे अपने वजीफ़े की तरफ, बट उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करते हैं और आपने दुआ के ऊपर आमीन ज़रूर कहना है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया भी है कि आप लोगों के प्यार ने, आप लोगों के साथ ने हमारे इस चैनल को 1 लाख का प्रोब मुकम्मल करवा लिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल पर विदिन 5 to 6 मंथ अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख सब्सक्राइबर हो चुके हैं। और ये आप लोगों की मोहब्बत है, आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का साथ है और आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह इससे फ़ायदा होता है। आप लोग इसको शेयर करते हैं, दूसरों के साथ करते हैं और आप लोगों का साथ है। आप लोग देखते हैं तो हमारा चैनल चलता है, आप लोग हमसे प्यार करते हैं तो हमारा चैनल चलता है। और ये जहाँ अगर मैं कहूँ तो मेरे से ज़्यादा 90% आप लोगों का हाथ है इस चैनल को चलाने में। तो आप लोगों सबका बहुत बहुत शुक्रिया और अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे, जिसने किसी भी तरीके से इस चैनल को चलने में हमारा साथ दिया। हमारी टीम भी है, हमारे व्यूवर्स भी हैं, हमारे सब्सक्राइबर भी हैं और बीच में माशाल्लाह हमारे हेटर्स भी हैं, तो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि उनका भी हाथ होता है किसी भी चैनल को, किसी चीज़ को चलाने के लिए। सब पॉजिटिव होगा तो फिर निज़ाम तो मुश्किल हो जाता है। तो सब आप सबका, चाहे वो हमें लाइक करते हैं लाइक नहीं करते हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। इंशाल्लाह पूरी कोशिश होगी कि आप लोगों को हम अच्छा रिस्पॉन्स दें और अच्छी अच्छी वीडियोज़, अच्छे वज़ाइफ दें, ताकि आप लोगों की ज़िंदगी जो है वो आसान हो सके। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो चलते हैं हम अपने दुआ की तरफ। आज की जो पहली दुआ शेयर करूंगा, आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो में अगर हो सकता है पॉसिबल तो कमेंट में आमीन लिखिएगा, ज़ुबान से या दिल से आमीन कहिएगा। अगर आप अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कहते हैं आमीन। प्लीज़ सब मेरे लिए दुआ कीजिए कि मेरी मोहब्बत मुझे मिले
اور اس سے میرا نکاح ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی محبت آپ کو عطا فرمائے، آنے والا سال آپ کی محبت کا سال ہو، اور انشاءاللہ آنے والے سال کے حوالے سے بہت سارے وظائف چیزیں ہیں، انشاءاللہ 2024 آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ اگر پہلا سال آپ کے لیے چلا اچھا نہیں گزرا، محبت کی پرابلم تھی، تو انشاءاللہ اسی پہلے مہینے کے اندر اگر ہم عمل وظائف چیزیں کریں گے تو اس سے بہت آپ کو فائدہ ہوگا، اور آنے والا سال وہ کہتے ہیں نا کہ شروعات اچھی ہوتی ہے تو اینڈ بھی اچھا ہو جاتا ہے۔ اگر شروعات ہی ایسا معاملات خراب ہوں تو پھر آگے چل کے مشکل ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ ہم اچھی شروعات کریں گے اور اللہ تعالیٰ اس کا پورا سال ہمیں اچھا صلہ عطا فرماتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی آپ کی محبت پیار نصیب فرمائے، جلد سے جلد آپ کا نکاح ہو جائے، اس نکاح میں جو رکاوٹیں ہیں، پریشانی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ غیبی اسباب پیدا فرمائے، غیب سے آپ کی مدد کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں مولوی صاحب میرے لیے بھی پلیز دعا کیجیے گا، ہمیں میری محبت مل جائے، اس کی امی نہیں مان رہی یا اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے، اور جو راضی نہیں ہے اللہ تعالیٰ غیبی اسباب پیدا فرما دے، جلد سے جلد راضی ہو جائے۔ جو آپس میں پرابلم ہے اللہ تعالیٰ اس پرابلم کو بھی دور فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا پیار نصیب فرما دے، اور اس سن 2024 کے اندر آپ کا نکاح ہو جائے، نکاح کے بعد ہنسی خوشی جو ہے وہ زندگی کو گزارے، اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی جو زندگی ہے اس میں خوشیاں نعمتیں ہی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس سے کہتے ہیں السلام علیکم صاحب، میرے لیے دعا کریں، میری محبت کا مجھ سے نکاح ہو جائے، میں نے بہت وظائف کی ہیں، پلیز دعا کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو نصیب فرمائے، اور جتنے آپ نے وظائف کی ہیں اللہ تعالیٰ سارے وظائف آپ کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ میں یہ کہہ پاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ 2024 کے اندر اللہ آپ کو آپ کی محبت ضرور نصیب فرمائیں گے، جو رکاوٹیں ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اس سال کے اندر آپ کی محبت سے شادی بھی ہو جائے، شادی کے بعد ہنسی خوشی جو ہے وہ زندگی کو گزاریں، اللہ تعالیٰ ازواجی لائف آپ کی بہترین فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ یہ آپ کسی کے لیے کر سکتے ہیں، کسی کے پاس جا رہے ہیں بات منوانے کے لیے، کسی حاکم کے پاس، کسی افسر کے پاس، کسی باس کے پاس، آپ چاہتے ہیں کہ جو بات آپ جا کے رکھیں وہ اس بات کو مانیں۔ یہ وہ لوگ جو پراپرٹی کا کام کرتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، کسی پارٹی کو لے کے جا رہے ہیں، یا جو کاروبار کر رہے ہیں، کسی کاروبار کی پریزنٹیشن دینے چاہ رہے آپ کی اس چیز کے اوپر بات کریں تو وہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں، اپنے محبوب کو راضی کرنا اس پہ یہ کام کر سکتے ہیں، میاں بیوی ہیں دونوں میں لڑائی جھگڑا ہے ایک دوسرے کو منانا چاہتے ہیں وہ یہ کام کر سکتے ہیں، اگر خدا نخواستہ ڈیورس تک فائل ہو کی ہو یہ عمل کیجئے گا، انشاءاللہ فوری طور کے اوپر ڈیورس والا کیس بھی ختم ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو خوشیاں بھی ملیں گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، فجر کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز والا درود شریف پڑھتے ہیں، اس کے بعد آپ نے اس ٹائم میں صبح اور شام کو سورۃ الرحمن ہے اس کی آیت ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، اور مطلب نماز کے بعد آپ نے قبلے سے رخ نہیں پھیرنا، اور کسی سے بات نہیں کرنی ہے، پڑھ کے اٹھ کے پھر کسی سے بات آپ کر سکتے ہیں، تصور اور تصویر پر دم کریں، یا جس کے پاس آپ جا رہے ہیں یا جس سے بات منوانا چاہ رہے ہیں یا حاکم کے پاس جا رہے ہیں تو اس کے پاس چلتے ہوئے آپ جائیں اور دل میں یہ پڑھتے جائیں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا اس کے بعد دم کر دیں پیچھے سے آگے سے یا تصور میں، یا اس کے بعد بیٹھے ہوئے دل سے اس کو پڑھتے رہیں، انشاءاللہ ایسا دل نرم ہوگا کہ آپ جو بات کریں گے اس بات کے اوپر وہ ہاں کریں گے۔ عمل کر کے دیکھیے گا، پھر اس کا رزلٹ کو بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔